और मैं इस पे थोड़ी सी देर के लिए गुरूर, तकब्बर, घमंड, खुद पसंदी, इसमें हम इस विद में देखते हैं। दो लोग हैं, इंटेंशन ठीक है, इरादा ठीक है, खुदा के घर में गए हैं दुआ के लिए। अब अपने घर से चलकर वो हैकल में आए हैं, दुआ कर रहे हैं, और उनमें एक जो है वो मासूल लेने वाला है, दूसरा फरीसी है। जब वो दोनों दुआ कर रहे हैं तो उनके रवैये को हमें देखने की जरूरत है, उनकी सोच को देखने। जैसे मैंने अर्ज किया कि घर से जब वो रवाना हुए तो दोनों ये सोच कर गए कि हमने दुआ करनी है, और इसमें कोई मजाका नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन जब वो खुदा के घर में आते हैं तो उनका जो तरीकाकार है वो ठीक नहीं है ना, मेथड ठीक नहीं है, रवैया ठीक नहीं है। जब हम खुदा के घर में आते हैं तो हमारा जो रवैया है वो कैसा होता है, हमारी सोच क्या होती है, क्या सोच लेकर हम खुदा के घर में आते हैं, क्या हमारा रवैया होता है। अब अगर हम इन दोनों की प्रोफाइल को देखें कि ये थे कौन। फरीसी जो है, शरा का आलम आप कह रहे हैं, फकीर फरीसी दोनों तबकार जो थे, ये बड़े बाइज्जत समझे जाते थे लोगों के दरमियान, यहूदियों के दरमियान। फकीर जो कि शरीयत के तफसीर करने वाले माहिर होते थे, और फरीसी, ये दोनों बड़े ही खास लोग थे, बड़ी इज्जत थी इनकी माशरे में। और दूसरा जो है मासूल लेने वाला है, टैक्स कलेक्टर। लोग इनसे नफरत करते थे क्योंकि ये लोगों से बेजा जो है वो टैक्स भी ले लेते थे, और इनका एक कारोबार था। तो अब ये दोनों जब दुआ कर रहे हैं तो जो फरीसी है वो ये कहता है कि खुदावंद देखो, मैं तो दिन में 2 बार रोजा रखता हूँ, और मैं शुक्र है कि इस जालिम बेइंसाफ जो है जनाकार, देखिए उसमें कैसी बातों से नहीं, मासूल लेने वाले की मानंद नहीं हूँ। तो लगता ऐसे है कि जैसे ये शख्स जो है वो खुदा से दुआ नहीं कर रहा, बल्कि वो अपने आप से जो है दुआ कर रहा है कि मैं ऐसा नहीं, मैं इसकी मानद नहीं हूं। और जो हम देखते हैं कि जो दूसरा शख्स है मासूल लेने वाला, उसने लिखा है कि दूर खड़े होकर इतना भी ना चाहा कि आसमान की तरफ आंख उठाए, बल्कि छाती पीट कर कहा है खुदा गुनाहगार पर रहम कर। और खुदा ने कहा कि मैं तुमसे कहता हूँ कि दूसरे की निस्बत रास्त बाज ठहर अपने घर गया, क्योंकि जो भी अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। एक असूल जो है यहाँ पर वज़ा किया गया है। अब मैं मुख्तसर सिर्फ जो चंद जो सिम्टम्स हैं जो हमारी जिंदगी में पाए जाते हैं इस फरीसी की तरह, जो कि एक मगरूर शख्स था, तकब्बर वाला शख्स था, हमारी जिंदगी में भी ऐसे निशानियां जो हैं, ऐसे जरासीम मैं कहूँगा, सिम्टम जो हैं वो पाए जाते हैं। पहली जो बात हम देखते हैं जो गरूर और तकब्बर के सिलसिले में हमारी जिंदगी पाई जाती है, वो है, हम सब इस बात से वाकिफ हैं, जिसको खुदा ने ऐब जोई का नाम दिया है। ऐब जोई ना करो, तुम्हारी भी ऐब जोई ना की है। फॉल्ट फाइंडिंग, ये बड़ी हमारी खास जो है ना वो प्रोफाइल है ना, एक्सपर्टी है ना इसमें, बड़े माहिर हैं। किसी के बारे में आप उनको इसके बारे में बताएं, लोग शुरू उसके बारे में ऐसी सी बातें लोग शायद उसको भी नहीं पता होंगी, है ना, हम ऐसी सी बातों के बारे में बताना शुरू करते हैं। तो ये जो शख्स है ये दुआ करने नहीं आया, ये तो लगता है कि उसका बेचारे का एक्सरे करने आया है फरीसी का, और टैक्स वाले का। फरीसी जो है मैं इसकी मानद नहीं हूँ, मैं मसूल लेने वाले की मानद नहीं हूँ, मैं बाकी आदमी की मानद नहीं हूँ, मैं जालिम नहीं हूँ, बेइंसाफ नहीं हूँ, जनाकार नहीं हूँ, या मसूल लेने वाले की मानद नहीं हूँ। तो जब हम खुदा के हुजूर आते हैं, हमारे अंदर ऐसा ही रूहानी घमंड होता है, गुरूर होता है, शुक्र है मैं इसकी मानद नहीं हूँ। हम अपने जो प्रोफाइल होती है उसको खुदा के सामने रखते हैं कि देखिए मैं तो ये हूँ। और फिर हम इस बात को देखते हैं कि हमारी जो जिंदगी है, जब हम खुदा के हुजूर आते हैं तो उसमें हम एक ऐसी रूह लेकर आते हैं जिसमें आप देखें कि इरिटेशन होती है,
جس میں فرسٹریشن ہوتی ہے. اب یہ بڑا فرسٹریٹڈ سا لگ رہا ہے کہ خدا دیکھو میں تو دعا بھی کرتا ہوں, میں روزہ بھی رکھتا ہوں, دائیں کی بھی دیتا ہوں. So many times when we are worshipping in the presence of God, we are becoming so spiritually frustrated. میں تو دیکھیں گی, میں تو چندہ بھی دوں گا, میں سفر بھی کر کے آیا ہوں, میں نے ٹائم بھی دیا. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جب چرچ کے بعد یا چرچ کچھ دنوں بعد ملتے ہیں, دیکھیں نہیں ہم تو چرچ آئے تھے پادری صاحب, ہے نا, ہم نے تجھے دیکھے میں آفر بھی دے رہا ہوں, میں بڑا کام بھی کر رہا ہوں. سو وی آر شوئنگ اور پرسنل رائٹسنس. ہم اپنی پرفارمنس جو ہے نا اس کو شو کرتے ہیں, اور یہ اپنی پرفارمنس ہی دکھا رہا تھا. یہ جو شخص جو کہ فریسی تھا, مذہبی شخص تھا, اپنی پرفارمنس جو ہے, اور یہ جو ہماری جو عبادت ہے بڑی سپرفیشل قسم کی, سطحی طرح کی, ظاہری. ابھی جب ہم پاکیزگی کی بات کر رہے تھے, مبارک علی کی بات کر رہے تھے, تو یہ جو خدا کے گھر میں جب آتے ہیں تو ہمیں اس پاکیزگی کو, جس کے بغیر کوئی خدا کو نہیں دیکھے گا, وہ پاکیزگی ہمارے دل میں ہونی چاہیے. صرف ظاہری طور پر نہیں, لپ سنگنگ نہیں, روح اور سچائی سے. میں بڑا خوش تھا جس طریقے سے کوائر جو ہے خدا کی تعریف کر رہے تھے, ستائش کر رہے تھے. تو اٹ واز لائک اے ٹیسٹ بک, میں لیڈ نہیں کر رہا تھا. تھینک یو ویری مچ وائس اینڈ عامر, خدا کو بڑی برکت ہے. I was so happy کہ کوائر کو آپ لے کر چلتے ہیں بڑی. تو یہ جو ہوتا ہے نا اندر سے جو روح اور سچائی سے خدا کی بات کرنا. خدا کہتے ہیں یہ امت ہونٹوں سے تو میری ستائش کرتے لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں, یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں. تو یہ جو شخص ہے یہ بے فائدہ پرستش کر رہا ہے, بے فائدہ دعا کر رہا ہے, کیونکہ یہ اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے, اپنی جو پرفارمنس ہے اس کو یہ ظاہر کر رہا ہے. اور ہم اپنی دعا میں جب ہم خدا کے حضور بات کرتے ہیں ہم بڑے ڈیفینسو ہو جاتے ہیں. جب آپ نے جو لوگ فٹ بال کی, مجھے پتا ہے کہ عارفہ بڑے شوقین ہیں فٹ بال کے. فٹ بال میں دو ٹیمیں ہوتی ہیں, ہے نا. ایک جو ہوتی ہے بڑی اگریسو ہوتی ہے کہ جی میں نے گول کرنا ہے, اور دوسری جو تھوڑی سی ٹیم کمزور ہوتی ہے کیا ہوتی ہے, ڈیفینسو موڈ میں آ جاتی ہے. وہ اپنے آپ کو بچاتے رہتے ہیں پورے میچ میں, اور جو اگریسو ہوتے ہیں وہ گول کر جاتے ہیں. تو دعا میں, عبادت میں بھی ہم بہت دفعہ ڈیفینسو ہو جاتے ہیں, کیونکہ میرے سے کوئی غلطی تو نہیں ہوگی کہ میں نے اپنی پرفارمنس کو کم تو نہیں شو کی. اب وہ شخص ہے وہ تو جو گناہ گار ہے, چھاتی پیٹ پیٹ کر وہ کہتا ہے کہ میں بہت گناہ گار ہوں, خدا ان کی طرف دیکھتا بھی نہیں. اور یہ جو یہاں پر رویہ ہے شخص کا کہ ایک تو یہ دوسروں کی توجہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کو جاتے ہیں کہ یہ بڑا دعا گو ہے, بڑا ہی یہ جو ہے نا ریلیجس آدمی ہے, اپنی عزت چاہنا, اپنی بڑائی چاہنا. میں بہت دفعہ بات کرتا ہوں عامر صاحب, جب ہم کل پرسوں ٹریول کر رہے تھے, سو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ پریز اینڈ ورشپ ان دا چرچ. ہم ریلی ٹیلنگ یو, ایگزیجریشن نہیں ہے. میں 2 دن کے ساتھ رہا ہوں اور میں نے دیکھا کہ سچ اے بیزی پرسن, لوگ ان کو فون کر رہے کہ جی فلان ڈیٹ چاہیے, اور یہ میری ڈائری فل ہے, میں نہیں آ سکتا. چرچ کے اندر یہاں پر ہم ورشپر ہیں, یہاں پر ہم پرفارمر نہیں ہیں, یہاں پر ہم خداوند کی حمد کے لیے آتے ہیں. اور میں خدا کو شکر ادا کرتا ہوں ان کی ہمبلنس کے لیے. سہیل ہیں, ویل نون, لوگ جانتے ہیں. کل شام کو یہ بات کر رہے تھے کہ خداوند جو ہے وہ ہماری جو حلیمی فروت انکساری ہے, ہمیں خداوند کو جلال دینا ہے, not for the sake of money, not for the sake of fame, کہ لوگ کہیں وہ واجبہ کیا زبردست ہے, تو سن رہے ہیں کیا زبردست پرفارمنس دکھانے کے لیے اور بہت سی جگہ ہیں. میں ایک گیت پلے کر رہا تھا اپنے ریڈیو کے پروگرام میں چند سال پہلے. اس میں ہمارا نام نہیں لینا چاہتے, ہمارے بڑے اچھے سینئر جو گاسپل سنگر, وہ گراریاں سنگر, گراری کہتے ہیں, غلط تو نہیں کہہ رہا, مرغیاں جو ہوتی ہیں وہ لگا رہے تھے گیت میں. تو مجھے ایک سکھ بھائی نے فون کیا, اس نے کہا کہ جناب آپ ایسے گیت نہ لگایا کریں, جب ہم گرودوارے میں گاتے ہیں تو ہم سادہ طریقے سے جو ہے وہ حمد و ثنا کرتے ہیں, اور یہ جو بیچ میں موسیقی کے بیچ میں یہ سارے ہے نا, یہ مرغیاں گراریاں جو ہیں یہ ٹھیک نہیں ہیں. تو باقی وہ ایسے لگ رہا تھا کہ دیٹ پرسن ہی واز شوئنگ ہمسیلف کہ میں بہت بڑا سنگر ہوں اور مجھے کلاسیکل جو ہے وہ بڑا آتا ہے گانا. تو یہ شخص جو ہے, ایسا شخص جو ہے وہ دوسروں کی توجہ چاہتا ہے کہ لوگ دیکھیں ہاں کیا بات ہے اس کی. تو جب ہم خداوند کی پرستش کرتے ہیں تو ہمیں خداوند کو سامنے رکھنا چاہیے. اور ایک اور جو اس کی آپ کہہ رہے کہ سمپٹم جو ہے,
जो जरासीम है, जो बुराई है, वो ये है कि दूसरों को नजरअंदाज करना। इट्स अ कलेक्टिव वर्शिप। जब हम इकट्ठे दुआ करते हैं तो डोमिनेट करने की कोशिश ना की जाए दूसरों को, बल्कि हम सब मिलकर खुदा की हमदोसना करें। तो अजीजों, हमें इन गुनाहों से बचने की जरूरत है। फॉल्स जो है, दूसरों के जो फॉल्ट हैं उनको ढूंढने की कोशिश ना करें, एवरेज ना करें। और फिर यह है कि हम ऐसी इरिटेशन, ऐसा मिजाज कि जो खुदा मेरी सुन नहीं रहा, मैं तो बड़ा जी मजबूर हो गया, ऐसी बातें नहीं। खुदा के साथ भी नाराज हो जाते हैं कि खुदा ने तो रिश्वत दे रहे, तूने ये कहा, खुदा के साथ हम जो उसको याद करा रहे हैं। तो ऐसी बात नहीं। हलीमी, फरोख्त, इनके सारे, और यीशु से हमें सीखने की जरूरत है कि यीशु जो है, अगरचे वो खुदा की सूरत पाता, उससे कब्जे में रखने की ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया, खादम की सूरत इख्तियार की। तो ये जो इश्यूज हैं गुरूर और तकब्बर के, कलाम में सिखाता है कि खुदा चोरों डाकुओं का मुकाबला नहीं करता, खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है। और शैतान का, इब्लीस का, लूसीफर का यही गुनाह था ईसाया में कहता है, क्यों कहता है खुदा उनको कि मैं तेरे बराबर अपना तख्त लगाऊंगा। When we are worshiping God, we are trying to fix the throne in front of God, कि खुदा के मुकाबले में हम तख्त लगाने की कोशिश करते हैं, अपनी बड़ाई चाहते हैं। खुदा चाहता है कि नहीं, जब आप मेरे हुजूर आओ तो बड़ी फरोतनी से, इंतसारी से और खुदा पर भरोसा करते हुए, अपने इल्म पर नहीं, अपनी परफॉर्मेंस पर हमें भरोसा नहीं करना, बल्कि खुदा पर भरोसा करते हुए हम खुदा के पास आए। खुदा आप सबको